बस्तियों में परचम इस्लाम का, शहरा शहरा बस्तियों में परचम इस्लाम का, और खुशी का डंका बाजे मोहम्मद के नाम का। नारे तकबीर, नारे तकबीर, नारे रिसालत, नारे रिसालत, नारे हैदरी, नारे हैदरी, नारे तकबीर। मोहतरम सामईन, ख़वातीन हज़रात, हमारे बच्चे, सबको मुखातिब कर रहा हूँ, सबको मेरा पुरखुलूस सलाम। आज की मैंने बहुत से महफिलों में देखा है जहाँ पे बच्चों को नहीं आने दिया था, औरतों को नहीं आने दिया था, लेकिन मैं जब हज करने गया, जहाँ देख रहे हैं वहाँ पे औरतें बच्चे सब शामिल होते हैं। अल्लाह के घर में जब बच्चा आ सकता है, औरतें आ सकती हैं, तो फिर महफिल में क्यों नहीं आएंगे? आमतौर पर बच्चों को अलग रखा जाता है, ये सही नहीं है। बच्चे सीखेंगे, ये बच्चे कल के जवान होंगे, बाद में हमारी जगह संभालेंगे वो, इसलिए बच्चों को तरबियत देनी चाहिए। आज वो देख रहे हैं कि हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान में प्रोग्राम हो रहा, तो समझें या न समझें, लेकिन समझ रहे हैं कि प्रोग्राम हो रहा, औरतें सुन रही हैं। औरतें जो हैं वो होती हैं बच्चों की मास्टर। जिस घर की औरत अच्छी है उसका बच्चा जरूर अच्छा होगा। मर्द वक्त नहीं देता, अपने बच्चों को मर्द वक्त नहीं देता, वक्त देती औरतें। जिस औरत की गोद नूर से भरी होगी उसका बच्चा नूरानी होगा। तकरीर का वक्त कम है, बहुत ही मुख्तसर वक्त है, वरना मैं बताता थी बच्चों और औरतों के लिए एक कथा है, पैगाम भी है कि सुबह उठिए तो जिक्र खुदा कीजिए, सुबह उठिए तो जिक्र खुदा कीजिए, मकसदे जिंदगी को अदा कीजिए, मकसदे जिंदगी को अदा कीजिए। जिंदगानी का कोई भरोसा नहीं, जिंदगानी का कोई भरोसा नहीं, हर घड़ी मुस्तफा मुस्तफा कीजिए, हर घड़ी मुस्तफा। मेरा एक लिखा हुआ कलाम है, पुराना है, मैं पढ़ रहा हूँ, उम्मीद है आपको पसंद आएगा और मेरे साथ साथ आप भी जवाब देंगे कि बखुदा नबी के जैसा, बखुदा नबी के जैसा अरे न हुआ न है न होगा, बखुदा नबी के जैसा। पुराना कलाम में लिखा हुआ, लेकिन जब पढ़ता हूँ ध्यान आता है, तो बच्चों को खामोश कराइए कि बखुदा नबी के जैसा, बखुदा नबी के जैसा न हुआ है न होगा, कोई फिर जहां में पैदा, कोई फिर जहां में पैदा न हुआ न है न होगा, कोई फिर जहां में पैदा है कि थलक़ब अमीन सादिक थे जहां में सबसे आला, थलक़ब अमीन सादिक थे जहां में सबसे आला, थे जहां में सबसे आला, कोई और कमली वाला, कोई और कमली वाला अरे न हुआ न है न होगा, अब खुदा वली का शेर है कि गए अर्श पर नबी जब, गए अर्श पर नबी जब, कहा जिब्राइल ने तब, कहा जिब्राइल ने तब, किसी और का ये रुतबा, किसी और का ये रुतबा न हुआ न है न हो,
تو ہوئے ہم کلام رب سے، ہوئے ہم کلام رب سے تو ملک پکار اٹھے، ہوئے ہم کلام رب سے تو ملک پکار اٹھے، تو ملک پکار اٹھے۔ کوئی بندہ اتنا اعلیٰ ہو، کوئی بندہ اتنا اعلیٰ نہ ہوا نہ ہے نہ ہوگا، بخدا نبی کے جیسا نہ ہوا نہ ہے نہ۔ گری سر پہ اوجھڑی جب، گری سر پہ اوجھڑی جب، دی دعا معاف کر رب، گری سر پہ اوجھڑی جب، دی دعا معاف کر رب، دی دعا معاف کر رب۔ کوئی بندہ اتنا اچھا، کوئی بندہ اتنا اچھا نہ ہوا نہ ہے نہ ہوگا، تو تیرے نور کی دیا سے، تیرے نور کی دیا سے یہ جہاں میں روشنی ہے، تیرے نور کی دیا سے یہ جہاں میں روشنی ہے، یہ جہاں میں روشنی ہے۔ کسی اور سے اجالا، کسی اور سے اجالا نہ ہوا نہ ہے نہ ہوگا، بخدا نبی کے جیسا۔ تو کرے انگلی سے اشارہ، کرے انگلی سے اشارہ تو ہو چاند کے دو ٹکڑے، کرے انگلی سے اشارہ تو ہو چاند کے دو ٹکڑے، تو ہو چاند کے دو ٹکڑے۔ کوئی ایسا کرنے والا، کوئی ایسا کرنے والا نہ ہوا نہ ہے نہ ہوگا، بخدا نبی کے جیسا۔ شعر ہے کہ گئے ہاتھوں پہ جو کنکر، گئے ہاتھ پہ جو کنکر، لگے بولنے وہ فرفر، گئے ہاتھ پہ جو کنکر، لگے بولنے وہ فرفر، لگے بولنے وہ فرفر۔ کوئی اس طرح نرالا، کوئی اس طرح نرالا نہ ہوا نہ ہے نہ ہوگا، بخدا نبی کے جیسا۔ توجہ کے تعلیم کہ سر حشر امتی کی، میرا ایمان ہے، سر حشر امتی کی کریں گے وہی شفاعت، سر حشر امتی کی کریں گے وہی شفاعت، کریں گے وہی شفاعت۔ کوئی اتنا اعلیٰ مولا، کوئی اتنا اعلیٰ مولا نہ ہوا نہ ہے نہ ہوگا، بخدا۔ آخری شعر ہے کہ وہ جو عشق مصطفیٰ میں ہے چراغ دل کے روشن، وہ جو عشق مصطفیٰ میں ہے چراغ دل کے روشن، ہے چراغ دل کے روشن۔ میری بزم میں اندھیرا، میری بزم میں اندھیرا نہ ہوا نہ ہے نہ ہوگا، بخدا۔ مقطع کچھ ہو گیا ہے، توجہ کا تعلق کہ میں رسول سے محبت کیے جا رہا ہوں شامت، میں رسول سے محبت
کیے جا رہا ہوں شامت، کیے جا رہا ہوں شامت، کوئی مال اتنا مہنگا، کوئی مال اتنا مہنگا نہ ہوا، میں رسول سے محبت کیے جا رہا ہوں شامت، میں رسول سے محبت کیے جا رہا ہوں شامت، کیے جا رہا ہوں شامت، کوئی مال اتنا مہنگا، کوئی مال اتنا مہنگا، ہم سے 10-15 منٹ کے لیے سیرت رسول کو کہنے کے لیے کہا گیا ہے، اگر آپ لوگ سنیں تو میں پڑھوں گا، اس لیے بہت زیادہ ہو چکا ہے، صرف 10 منٹ کے اندر میں ختم کر دوں گا۔ فرمائش ہے حاضرین میں انہوں نے انتظام کیا ہے، ارشاد ہے اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم،